अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाजी मेराज हुसैन और आप देख रहे हैं हमारा इस्लामिक चैनल नॉलेज पॉइंट्स 2। नाज़रीन इकराम, मैं आप सभी को अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप अल्लाह के फ़ज़ल करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, आज मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इस्म मुबारक या कबियु लेकर आया हूँ, जिसका मतलब होता है बड़ी ताकत बाक़ुव्वत वाला, द सुप्रीमली स्ट्रॉन्ग, द इनएग्जॉस्टिबल स्ट्रेंथ। नाज़रीन इकराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सारे नामों को खूब पढ़ा करो ताकि ये हिफ्ज़ हो जाएं, क्योंकि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सारे नामों को याद कर लेगा वो अल्लाह के फ़ज़ल करम से सीधा जन्नत में जाएगा। नाज़रीन इकराम, ये इस्म बड़ा क़ुव्वियुल असर है। इसकी तिलावत का असर फ़ौरन ज़ाहिर होता है। इसके आमिल पर एक दो नहीं हज़ारों दुश्मन बल्कि पूरी फ़ौज भी गलबा हासिल करके नुकसान नहीं पहुंचा सकती। इस इस्म मुबारक की क्या क्या खासियत है, तो आइए बढ़ते हैं इस वीडियो की जानिब। नाज़रीन इकराम, अगर किसी इंसान की हिम्मत कमज़ोर हो या किसी के सामने उसके बोलने की हिम्मत ना हो या आवाज़ कमज़ोर पड़ जाती हो या किसी जालिम के सामने जाए तो मज़लूम होने के बावजूद आवाज़ को उसको गालिब ना आ सके, उससे मगलूब हो जाए, तो उसको करना क्या है कि उसको या कबियु को कसरत से यानी 500 मरतबा दिन में पढ़ने का मामूल बना लेना चाहिए। इंशाअल्लाह उसमें हिम्मत पैदा होगी और जालिम के सामने वो इंशाअल्लाह गालिब हो जाएगा और वो जालिम आपके ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा करने से भी बाज आ जाएगा और अल्लाह पाक उसके दिल में ऐसा रौब और दबदबा डालेगा कि जालिम उसके ख़िलाफ़ ज़ेर हो जाएगा, पस्त हो जाएगा। इस इस्म मुबारक की अगली खासियत ये है कि अगर कोई जालिम अपने जुल्म से बाज नहीं आ रहा हो और वो उसकी ज़ाती शख्सियत को, उसके माल को, उसकी इज़्ज़त को ज़र पहुंचाता हो यानी नुकसान पहुंचाता हो, तो ऐसे जालिम के शर से बचने के लिए अव्वल और आखिर में 11-11 बार दुरूद पाक के दरमियान 1000 मरतबा या कबियु को रोज़ाना पढ़ना है। तो चंद दिनों में अल्लाह पाक आपको उसके शर से नजात दे देगा। नाज़रीन इकराम, याद रखना चाहिए कि ये वजीफ़ा बहुत ही पावरफुल है। इस वजीफ़े को नाहक ना करें, जायज़ तौर पर ही करें। इस इस्म मुबारक की अगली खासियत यह है कि अगर आपके यहाँ रिज़्क़ की तंगदस्ती है तो रिज़्क़ की फरागी यानी कुशादगी के लिए, दिन दुगनी चार चौगनी तरक्की के लिए, माल में बरकत के लिए आपको करना क्या है कि आपको अव्वल और आखिर में 11-11 बार दुरूद पाक के दरमियान या कबियु को 1000 बार पढ़ने का मामूल बना लेना चाहिए। इंशाअल्लाह खैर का दरवाज़ा खुल जाएगा और रिस्क में जो पहले तंगदस्ती थी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गैब से रिस्क अता फरमाएगा। इस इस्म मुबारक की अगली खासियत ये है कि जो कोई या कबियु को बकसरत पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह वो साहिब रौब, साहिब कुव्वत बन जाएगा और इंशाअल्लाह वो बड़े मनसब तक पहुँच जाएगा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। इस इस्म मुबारक की अगली खासियत ये है कि अगर किसी शख्स का दुश्मन इतना ताकतवर हो या वो उससे आजिज आ चुका हो या वो उससे तंग आ चुका हो या वो उससे काफी परेशान हो चुका हो, तो उसको चाहिए कि आटे की खमीर बनाकर आटे की 1100 गोलियां बना ले और हर गोली पर या कबियु पढ़े। पढ़ते वक्त दुश्मन का तसव्वुर रखे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको दुश्मन से बचाए। इतना पढ़ने के बाद उस शख्स को चाहिए कि इन गोलियों को मुर्गियों को डाल दे या ऐसी बहती हुई नहर में बहा दे जहां मछलियां वगैरह इसको खा लें। इंशाअल्लाह अमल खत्म होते ही दुश्मन मगलूब और मकबूर ज़ेर हो जाएगा। दुश्मन के शर से इंशाअल्लाह वो महफूज हो जाएगा। इस इस्म मुबारक की अगली खासियत ये है कि अगर किसी इंसान को भूलने की बीमारी हो तो उसको चाहिए कि जुमे की दूसरी सात में यानी जैसे ही दिन ढलना शुरू हो उस शख्स को चाहिए कि या कबियु को बाकसरत से यानी 500 मरतबा खूब पढ़ा करे। इंशाअल्लाह उसके भूलने की बीमारी खत्म हो जाएगी, हाफजा करने की कुव्वत पैदा होगी
اور یادداشت اچھی ہو جائے گی۔ اس اسم مبارک کی اگلی خاصیت یہ ہے کہ دفع بیماری کے بعد کی کمزوری کے لیے یا وقت سے پہلے بوڑھا یا کمزور اور چلنے پھرنے سے معذور ہو جانے والا یا معذور ہو جانے کا خطرہ ہو تو اس کو چاہیے کہ یا قادرو یا قبیو یا قائمو یا دائمو پڑھ کر چینی کی پلیٹ پر لکھ کر پانی سے دھو کر پینا چاہیے۔ انشاءاللہ ہر طرح کی کمزوری دور ہو جائے گی۔ اس اسم مبارک کی اگلی خاصیت یہ ہے کہ اگر کسی آدمی یا بچے میں قوت ختم ہو گئی ہو تو کمزور آدمی یا بچے میں قوت پیدا کرنے کے لیے چاہے وہ جسمانی ہو یا روحانی طور پر کمزور ہو تو اس کو کرنا کیا ہے کہ ہر نماز کے بعد اول اور آخر میں 11 بار درود پاک کے درمیان 116 بار یا قبیو کا ورد کرے اور اپنے بدن پر پھونک دے اور اللہ رب العزت سے دعائے خیر کرے۔ انشاءاللہ اس کو خوب قوت اور طاقت پیدا ہوگی۔ اس اسم مبارک کی اگلی خاصیت یہ ہے کہ اگر کوئی مظلوم کسی ظالم کے پنجے میں گرفتار ہو تو اس کو چاہیے کہ اسے اول اور آخر میں 11 بار درود پاک کے درمیان 928 بار یا قبیو کو روزانہ پڑھا کرے۔ اس نیت سے پڑھے کہ اسے ظالم کے شر سے نجات مل جائے۔ ایسا 41 دن کرے۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے وہ مظلوم اس ظالم کے پنجے سے نکل جائے گا۔ اس اسم مبارک کی اگلی خاصیت یہ ہے کہ اگر آپ کسی کام کے لیے جیسے تجارت کے لیے، کاروبار کے لیے، ملازمت کے لیے جاتے ہوں لیکن جب بھی آپ کام کرنے لگتے ہیں تو کام ہوتے ہوتے رک جاتا ہے، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا کام مکمل ہوتا ہی نہیں اور ساری محنت ضائع ہو جاتی ہے اور آپ کو خبر ملتی ہے کہ آپ کا کام ہی نہیں ہوا، تو آپ کو کرنا کیا ہے کہ آپ کو جب بھی کسی میٹنگ یا مجلس میں جائیں تو جانے سے پہلے اول اور آخر میں 11 بار درود پاک کے درمیان یا قبیو کو 41 بار پڑھ کر ہاتھوں پر دم کر کے اپنے چہرے پر پھونکنا ہے۔ اور آپ جہاں کام کرتے ہیں یا میٹنگ میں ہیں تو کبھی کبھی یا قبیو کو پڑھا کریں۔ انشاءاللہ ایسا کرنے سے کوئی بھی کام کریں گے وہ خیریت سے ہوگا اور وہ کام آپ کو رکے گا نہیں اللہ کے فضل کرم سے۔ ناظرین اکرام، یہ اسم مبارک بہت ہی پاورفل ہے، اس کا بہت ہی اثر ہوتا ہے۔ اس کا وظیفہ ختم ہونے کے بعد اثر اس کا معلوم ہونے لگتا ہے، اس لیے یہ وظیفہ کریں تو جائز مقصد کے لیے ہی کریں اور جیسا بتایا ہے ویسا ہی کریں۔ اگر کوئی آپ کا دشمن ہے تو باقی دشمن ہی ہونا چاہیے، کسی کے جلن یا حسد کے مقصد سے نہیں کرنا چاہیے ورنہ اس کا اثر الٹا بھی پڑ سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، کوئی سا بھی عمل کریں تو اللہ رب العزت اس کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رضامندی کے لیے کریں، کیونکہ جب اللہ راضی ہوگا تو ہم کوئی سا بھی وظیفہ کریں گے انشاءاللہ وہ اپنے حبیب کے وسیلے سے اپنی رحمت سے اس وظیفے کو اپنی بارگاہ میں ضرور قبول عطا فرمائے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آ جائے تو آپ اسے دل سے لائک ضرور کر دینا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس ویڈیو سے کسی کو شفا پہنچ سکتی ہے، کسی کی پریشانیاں دور ہو سکتی ہیں تو آپ اسے لازمی شیئر کریں، کیونکہ شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے۔ اب ملتے ہیں اگلی بار ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ ہم سب کا حافظ و نگہبان۔